ਵੇਖ ਵੇ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਿਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੌਸਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਸਵੇਰ ਦੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕਰ ਲਈ ਕਿ ਬਸ ਜੀ ਸਵੇਰੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਗੱਡੀ ਫੜਨੀ है तो दौड़ जाना। बस जी हम दोनों जो है ना रात को प्लान कर लिया था कि सुबह होगी तो मौसम इतना प्यारा हुआ था तो सुबह का देखेंगे, रात को तो इस तरह का है ही है। अब सुबह हमें बताएगी मौसम कैसे होगा तो फिर हम उसी मुताबिक जो है ना चल पड़ेंगे। तो जी सब सोए हुए थे तो सबको सोए हुए छोड़ के बताए बगैर हम दोनों जो है ना बस निकल गए, क्योंकि ख़ुद को भी टाइम देना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह पाक ने इतना प्यारा रिश्ता बनाया तो ख़ुद को टाइम क्यों ना दें। अस्सलामुअलैकुम यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक होंगे, खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें सलामत रहें। तो अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का बहुत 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 कि आप सब की दुआओं के साथ और आप सब के प्यार के साथ मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह का बड़ा शुक्र है। अच्छा जी, मैं आपको आगे जाके बताऊँगी कि हम कहाँ गए थे, क्योंकि फ़ैमिली को नहीं बताया तो आपको भी अभी नहीं बताऊँगी, आप भी मेरी फ़ैमिली ही हैं। तो इसी तरह जो है ना बस हमने सुबह का वेट किया और सुबह होते ही हमने जो है ना निकलना था। तो हम निकले और सफ़र को भी बहुत एंजॉय किया। सफ़र बहुत ज़्यादा भी नहीं था, बहुत थोड़ा सा भी नहीं था। सफ़र ही होता है, चाहे 1 घंटे का हो, आधे घंटे का हो या 7-8 घंटे का हो। तो बहुत ही मज़ा आया। मौसम रात को बहुत खूबसूरत था, तो सुबह भी मौसम अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छा था, लेकिन धूप थी। तो हमने कहा कोई बात नहीं, अगर प्लान किया है तो इसको डिसमिस नहीं करना, तो आज जो सोचा है वो करना ही करना है। तो सब कुछ सोए हुए छोड़कर तो हम निकले। तो जो हमें ज़रूरत थी जिस चीज़ की, जैसे पानी, कोई और चीज़ें होती हैं खाने पीने वाली, तो बस वो हमने थोड़ी सी पकड़ी और हम निकल पड़े। सोचा तो हमने हुआ था कि हम कहाँ जाएंगे, लेकिन आपको अभी नहीं बताऊंगी, आपको आगे चल के बताऊंगी। आज का व्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही स्पेशल होने वाला है, और मेरे व्लॉग को एंड तक ज़रूर देखिएगा और मेरे साथ रहिएगा। और मेरे व्लॉग को देखने के लिए जो न्यू लोग हैं, न्यू फैमिली जो देख रही है, वो भी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इसको लाइक और शेयर भी करें। अच्छा जी, मौसम के साथ साथ जो है ना मैंने थोड़े थोड़े जो क्लिप्स जो बनाए वो मैं आपको दिखाऊं कि वेदर जो है ना, देखें बिल्कुल सूरज ख़त्म हो गया हुआ था और ना शाम थी ना दोपहर थी। 4 बजे का टाइम था, तो बहुत ही अच्छा मौसम था। तो मौसम ने ही जो है ना हमें निकलने पे मजबूर कर दिया। तो ख़ुद को टाइम देना चाहिए, ये अपने लिए इतना ज़रूरी है, इतना ज़रूरी है कि आप सब भी ये चीज़ को फ़ील करें और इसको समझें, अंडरस्टैंड करें कि मियाँ बीवी के लिए खाली इस फैमिली को ही सपोर्ट करना नहीं होता, उनको ही टाइम नहीं देना होता, दोनों के लिए भी बहुत ज़रूरी है। तो जो हमारे अंदर कम्युनिकेशन गैप आ जाते हैं ना, वो इन चीज़ों को ख़त्म कर देते हैं। हदीस में भी तो है कि आपका सबसे बेहतरीन सदका वो है जो आप अपनी बीवी पर खर्च करते हैं। तो ये सबसे अव्वल दर्जा है, तो ये आपको करना चाहिए, अपनी बीवी बच्चों पर खर्च करें। देखें, ये सदका यही नहीं होता कि हम बाहर के लोगों को दे रहे हैं तो ये बस वही लगना है। तो बीवी के ऊपर खर्च करना, उसके जितने भी अखराजात हैं, वह जो भी डिमांड करे उसे पूरा करें, वो भी सदका है। क्या हकूक़ हैं एक औरत के मर्द के ऊपर? आपको पता है अल्लाह ने कितने हकूक़ रखे हुए हैं औरत के लिए। और जब औरत निकाह करती है तो वो निकाह करके जब आती है तो मर्द नहीं घर छोड़कर जाता, औरत घर छोड़कर आती है। आप ये सोचें, यकीन करें कि औरत को अपने घर की चीज़ों से, अपने घर की सारे लोगों से जितनी उनसियत होती है, वो फिर भी अपना घर छोड़कर उस मर्द के घर में आती है। मर्द घर छोड़कर उसके लिए नहीं जाता। तो बीवी की रिस्पेक्ट तो बनती है। देखें, सबसे पहले घर में जब आप घर आके किसी को मिलते हैं ना, तो एक माँ होती है और एक आपकी बीवी होती है। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है? ये मैंने तो यही सुना अपने बड़ों से अब तक कि बीवी का जो होता है ना रिश्ता, वो इसी तरह ही होता है कि वो भी अपने खावंद को ना अपनी माँ की तरह बनकर ही पाल रही होती है, सारी खिदमतें कर रही होती है, उसी तरह अच्छे बुरे का भी बता रही होती है, सब कुछ करती है वो। क्योंकि देखें, बीवी जो है ना वो एक बावर्चन भी होती है, धोबन भी होती है, वो सफाई भी करती है, घर को भी संभालती है, बच्चों को भी देखती है, उनकी तीमारदारी भी करती है, जो गेस्ट आ जाए उन्हें भी देखती है, घर के सारे मामलात वो करती है, उनकी जान माल की, घर की हर चीज़ की हिफाजत करती है। तो फिर इससे सस्ता मज़दूर और क्या होता है? वो बीवी होती है, जिसे हम मज़दूर कह देते हैं। लेकिन माशरे में, मैं नहीं कह रही, माशरे में, तो माशरे को इस तरह नहीं करना चाहिए, इस तरह नहीं कहना चाहिए, ये सब गलत बातें होती हैं। देखें, केयर होती है, ये सिर्फ़ ये एक इज़्ज़त होती है, मोहब्बत होती है, प्यार होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं जिसको दूसरा नाम देकर लोग उसको ख़राब कर देते हैं।
خیر جی، یہ ساری باتیں تو بس چلتی رہتی ہیں، یہ سب کو پتہ ہی ہے کہ کیا کچھ ہے معاشرے میں، ہماری سوسائٹی میں عورت کا کیا مقام ہے اور وہ ہونا نہیں چاہیے، اس کو اسی طرح رسپیکٹ دینی چاہیے، اور اسپیشلی جو میاں بیوی کا رشتہ ہے اس میں بیوی کے لیے اتنا سپیس ہونا چاہیے، اتنا سپیس ہونا چاہیے کہ وہ اس کو بالکل بھی کسی بھی چیز کی کمی محسوس نہ ہو، اور اسی طرح عورت کا بھی حق ہے کہ وہ اپنے خاوند کے لیے بھی کسی قسم کی جو کمی ہے نا اس کو محسوس نہ ہونے دے۔ لے جی، باتیں کرتے کرتے ہم تو کافی جو ہے نا آگے نکل آئے، تو شکر الحمدللہ اب ہم پہنچ گئے۔ لے جی، ہم کہاں پہنچے؟ یہ کہاں آ گئے ہم، یوں ہی ساتھ چلتے چلتے اور باتیں کرتے کرتے، اور سفر میں جب لڑائی ہوتی ہے تو اس میں بھی محبت ہی ہوتی ہے، اس میں بہت مزہ آتا ہے، تو کیونکہ ساتھ ہی ہوتے ہیں کون سا کہیں چلے جائیں گے۔ خیر جی، ہم پہنچ گئے، ہم پہنچے فارم پہ، فارم چلے گئے، تو جیسے ہی ہم وہاں پہ پہنچے تو موسم اتنا خوبصورت تھا، اور پتہ ہی نہیں تھا کہ یہاں پہ ان ایکسپیکٹڈ جو ہے نا اندھیری چل پڑے گی، اور بہت زیادہ اس کی سائڈ پر کمرے بنے ہوئے ہیں، کچن بنا ہوا ہے، واش روم ہے، سارا کچھ بنا ہوا ہے، پورا ایک گھر بنا ہوا ہے۔ یہ سامنے دیکھیں، میں آپ کو دکھا رہی ہوں، سامنے رومز بنے ہوئے ہیں۔ میں ان رومز کے اندر بالکل نہیں جاتی کیونکہ اتنی گرمی ہوتی ہے اور گھٹن ہوتی ہے، تو پھر اس کے باہر چک بھی لگی ہوئی ہے، تو بس میں اندر نہیں بیٹھتی، میں تو باہر ہی چارپائی نکلوا لیتی ہوں، تو پھر باہر بیٹھ جاتی ہوں اور یہاں پر ہی گھومتی پھرتی ہوں اور موسم کو انجوائے کرتی ہوں۔ ابھی تو میں یہاں پہ صرف گھوم ہی رہی تھی کہ اتنی دیر میں جو ہے نا تیز ہوا آئی، ہوا آتے ساتھ ہی اتنی مٹی اور اندھیری موسم۔ راستے میں ہم نے دیکھا تھا کہ بادل آ رہے تھے، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ اندھیری چل پڑے گی۔ موسم اچھا ہو گیا، شکر الحمدللہ۔ یہ سامنے میں آپ کو دکھاؤں کہ یہ دیکھیں، اس سائڈ پہ نا سارے کمرے بنے ہوئے ہیں، اور سامنے وہ مرغیوں کا جو ہے نا مرغیوں کا بھی کمرہ ہے، سامنے شیڈ ہے، وہاں پہ گائے بھینسیں بندھی ہوئی ہیں۔ بس اسی طرح جو ہے نا اچھا سا بنا ہوا ہے، خوبصورت سا۔ میں اندر رومز میں نہیں جاتی، میں باہر ہی جو ہے نا انجوائے کرتی ہوں، باہر ہی رہتی ہوں۔ فائدہ ہی کیا ہوا جب آپ اس کھلی جگہ پر آئیں، اتنے پیارے گاؤں میں آئیں، اور آپ اندر رومز میں جا کے بند ہو جائیں، پیک ہو جائیں، تو پھر کوئی فائدہ ہی نہیں آپ کا یہاں پہ آنے کا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ میں یہاں پہ اندر باہر جو ہے نا چکر لگا رہی تھی، تو میں فارم سے باہر نکلی تو بچوں نے مجھے دیکھا، ساتھ والے نیبرز تھے وہ، بچوں نے مجھے 2 سے 3 دفعہ دیکھا، تو گھر جا کے انہوں نے اپنی مدر کو بتایا کہ ماما وہاں پہ نا کوئی آنٹی آئی ہوئی ہیں، تو آؤ ہم انہیں مل کر آتے ہیں۔ لے جی، وہاں سے کچھ لوگ آ گئے، وہ ملے، اور انہوں نے اتنا اچھا، اتنی محبت سے ملے، اور وہ اتنے خوش اخلاق تھے کہ آپ یقین کریں کہ واقعی یہاں کے لوگ اتنے اچھے اور اتنے ملنسار ہوتے ہیں، اور ان کے اندر پرسکون وہ اتنے تھے کہ ان کے اندر سکون اتنا نظر آ رہا تھا ان کی باتوں میں سے، اور ماشاءاللہ ان کی صحتیں بھی اتنی پیاری اور اتنی اچھی۔ اور ہم دیکھ لیں کہ ہم سب جو ہے نا ادھر شہر والی سائڈ پہ لوگ سارے بیماریوں میں اور ٹینشنوں میں رہتے ہیں، اور یہ گاؤں والی سائڈ پہ لوگ جو ہے نا سارے خوش اخلاق ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کو ملتے بھی ہیں، اور سیم ان کی کوئی شادیوں کے خرچے نہیں ہوتے، کوئی گھر میں کوئی سجاوٹیں نہیں ہوتی، کوئی اتنے وہ فرنیچر نہیں ہوتے، کوئی اتنے مہنگے کام نہیں ہوتے، انہوں نے کوئی کیٹرنگ شیٹرنگ یہ وہ، میں نے دیکھا بہت ساری اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ لوگ نہیں کرتے۔ تو یہاں کے لوگ اتنے سادہ اور اتنے خوبصورت ہوتے ہیں کہ ان کا ملنا اور ان کی محبت بھی بڑی ہوتی ہے۔ کھانا بھی کھلایا انہوں نے، اور ساتھ انہوں نے ہمیں چائے اور بسکٹ وغیرہ یہ ساری چیزیں بنا کر بھیجی۔ انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے مہمان ہیں، آپ ادھر ہی رہیں۔ میں نے کہا نہیں، ہم رات نہیں رہ سکتے، پہلے ہی ہم گھر سے بھاگ کے آئے ہیں، تو گھر والے تو ہمیں باہر نکال دیں گے، تو پھر سے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو رات ہو گئی تھی، تو بس اب ہم نے نکلنا تھا، تو جب ہم نکلے تو باہر بہت اندھیرا تھا، تو گاؤں کا اندھیرا اسی طرح ہی ہوتا ہے، لائٹیں تو ہوتی ہی نہیں ہیں۔ اللہ اللہ کر کے یہاں پہ راستے میں آپ یقین کریں، میں آپ کو دکھاؤں آگے چل کر، یہ سائڈ پہ بھیڑیے نظر آئیں گے آپ کو، 4-5 بھیڑیے یہاں سے نکلے۔ پہلے میں سوچتی رہی یہ تو ڈوگ کی شکل کے ہیں، کوئی ڈوگی کتنے عجیب سے ہیں، تو مجھے انہوں نے کہا کہتے بھیڑیے ہیں۔ میں نے کہا اچھا جی بھیڑیے ہیں، تو پھر میں نے فٹافٹ شیشے بند کیے، تو میں نے کہا بس ایک شاٹ ہی بہت ہے، بس جی بس باقی گھر جا کے ہی بنائیں گے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ایک نیو اور اچھے بلاگ میں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور بہت ساری دعاؤں کا شکریہ، بہت سارے کمنٹس کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔